बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सिटी एट 10 और मैं हूं आपकी मेज़बान अना यूसुफ। उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म हो चुकी हैं। बड़ा फैसला, बड़ा ऐलान हो चुका है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने शहर लाहौर में वाज़े अक्सरियत के साथ कामयाबी हासिल की है। प्रोग्राम में आगे चल के हमने डिटेल में ये तमाम सूरत हाल, कल भी सारा दिन हमारी स्पेशल ट्रांसमिशन आपने सिटी 42 पे देखी। आज भी हम अपडेट जो है उसके अकॉर्डिंग इसको डिस्कस भी करेंगे, कुछ दीगर खबरें भी होंगी। लेकिन सबसे पहले आगाज़ होगा, हमारा पहला सेगमेंट होता है जी एक दिन एक नेकी। हमारे स्कॉलर अमानत रसूल साहब आज हमारे साथ मौजूद हैं जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक हदीस के मुताबिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 4 चीज़ों से पनाह मांगी। यानी जब भी आप अल्लाह की बारगाह में दुआ करते तो 4 चीज़ों से आपने पनाह मांगी। एक आपने फरमाया कि वो इल्म कि जो नफ़ा ना दे, और दूसरी बात आपने फरमाई कि वो दिल कि जो खुदा के खौफ से खाली हो, और तीसरा फरमाया वो अमल जो खुदा की तरफ लेकर ना जाए, और चौथी बात फरमाई वो दुआ जो कबूल ना हो। ये 4 चीज़ें हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे पनाह मांगी। यानी वो इल्म किस काम का कि इंसान इल्म हासिल करे लेकिन उस इल्म से इंसान को कोई फ़ायदा ना पहुँचे, और वो दिल कैसा कि जिस दिल में खुदा का खौफ और खशियत ना हो, और वो अमल कि जो इंसान इतनी मेहनत और मुशक्क़त से करे, उसके लिए वक्त निकाले लेकिन वो कबूलियत का दर्जा ना पाए, और वो दुआ कि जो इंसान गिड़गिड़ाए, अल्लाह से मांगे, माफ़ी मांगे और फिर वो कबूल ना हो। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे पनाह मांगी, और हमें भी पनाह मांगनी चाहिए और दुआ ये करनी चाहिए कि या अल्लाह, अगर तो इल्म की तौफीक दे तो वो इल्म अता कर जो नफ़ा दे। अगर धड़कता हुआ दिल तूने अता किया है तो फिर उस दिल में अपना खौफ भी डाल दे, और वो अमल कि जो हम करते हैं उस अमल में बरकत पैदा करते, और वो दुआ कि जो हम तेरी बारगाह में करते हैं छुप कर या एलानिया, उस दुआ को अपनी बारगाह में तू कबूल कर ले। जी, तो ये थी जी आज की अच्छी बात। सो हम आज की खबरों की तरफ चलेंगे। पहली खबर है ज़िमनी इंतखाबात में बड़ा अपसेट, लाहौर में बल्ले 3 नशिस्तें जीत ली। हमजा हुकूमत का काउंटडाउन शुरू, नए वजीर आला का इंतखाब जुमे को होगा। ज़िमनी इंतखाबात के लिए फुल प्रूफ तस्दीक शुदा फॉर्म 45 के साथ सबसे पहले खबर की रिवायत बरकरार। तो ये हैं हमारी आज की खबरें, डिटेल में डिस्कस करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में हमारे सीनियर रिपोर्टर्स मौजूद है, शाहिद सिप्रा साहब और अली साई साहब ने हमें ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चले? बिल्कुल ठीक ठाक है। बहुत बहुत शुक्रिया। और हमेशा की तरह सिटी 42 ने अपनी बड़ी टीम के साथ इस रिवायत को बरकरार रखा। कल पूरा दिन एक स्पेशल ट्रांसमिशन का एहतमाम किया गया जिसमें हमारी सिटी न्यूज़ नेटवर्क की पूरी टीम ने बहुत ज़्यादा मेहनत की और पल पल की खबर से आप लोगों को बाखबर रखा, और तस्दीक शुदा फॉर्म 45 के साथ सबसे पहले नताइज अपने नाजरीन तक पहुंचाने की, मुस्तनद नताइज आप तक पहुंचाने की रिवायत को भी बरकरार रखा। अब आ जाएं जी जो बड़ा मुकाबला था जिसके नताइज का ऐलान कल किया गया, और हमने दोनों तरफ से देखा कि कारकुनों के अंदर जज्बा तो था, लेकिन जैसे ही नताइज का ऐलान होना शुरू हुआ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से भरपूर जश्न मनाया गया और हर जगह पे मिठाइयाँ, केक वगैरह भी तकसीम किए गए। आगाज़ कर लेते हैं शाहिद सिप्रा साहब से। जी शाहिद सिप्रा साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, ये इलेक्शन ऐसा इलेक्शन था जिसमें दोनों जो सियासी पार्टियां, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग नवाज़ को एक सियासी ऑक्सीजन मिलना थी। एक तरफ महंगाई थी, एक तरफ साजिश का बयानिया था, एक तरफ ग़ुलामी का बयानिया था। तो ये सारे अंसर जो मिले, और उसके बाद फिर बिलखसूस आपका वज़ीर आला पंजाब का इंतखाब था, और उसमें अगर PTI का वज़ीर आला बनना था या नून लीग का हमजा शहबाज शरीफ जो हैं वो वज़ीर आला रहते, ये मामलात थे जिसकी वजह से ये जोश व खरोश था। आम तौर पर तासुर ये होता है कि ज़िमनी इलेक्शन जो है हुकूमत के हक़ में जाता है,
پہلے جتنے انالیسز ہوتے رہے، جتنے تجزیہ ہوتے رہے، اور لاہور شہر کو جس طرح نون لیگ کا گڑھ بھی سمجھا جاتا ہے، اور کچھ ایسے حلقے بھی تھے جہاں پر شہباز شریف صاحب خود بھی لڑے، اس کے بعد یہ گڑھی شعبے میں جس طرح سردار ریاض صادق کا حلقہ ہے، علیم خان کا سیٹ کا چھوڑنا، یہ اس طرح کے تعصب تھے جس کی بنیاد پر تھا کہ یہاں سے سیٹیں نکلیں گی اور چاروں جو سیٹیں ہیں وہ مسلم لیگ نواز کے حق میں آئیں گی۔ کل کی اگر بات کریں، کل 12 بجے تک ووٹرز کی تعداد انتہائی کم تھی، اور کریڈٹ اس کے بعد دینا چاہیے آپ کے نوجوان نسل کو اور بالخصوص خواتین کو۔ ہم لوگ اتنے سالوں سے الیکشن جو ہے وہ کور کرتے ہیں، اتنی بڑی تعداد میں خواتین کا آنا، ووٹ کاسٹ کرنا، اور پھر کل ہم نے دیکھا کہ جب پولنگ ختم ہو گئی اس کے بعد کاؤنٹنگ کا عمل شروع ہوا اور خواتین پولنگ اسٹیشنز کے باہر انتظار کر رہی ہیں کہ نتائج کا اعلان کب کیا جاتا ہے، کب جو ان کا فارم 45 ہے اس کو گیٹ پر چسپاں کیا جائے گا، یا ان کے جو ایجنٹس ہیں وہ واپس لے کر آئیں گے۔ اس سے یہ کیا تھا کہ ایک جو بیانیہ پاکستان تحریک انصاف نے بنایا تھا غلامی کا، سازش کا، اور پھر اس کے ساتھ غداری کا، اور اس ساتھ میں آپ کا رجیم چینج، یہ ساری امپورٹڈ حکومت نامنظور، اور اس کے ساتھ اوپر سونے پہ سہاگا یہ ہوا کہ مہنگائی اس قدر بڑی، پیٹرولیم کا معاملہ، دیگر اشیاء ضروریہ کی قیمتیں اس قدر بڑی کہ عام جو شہری ہے وہ پیسا، اور وہ لوگ نکلے اور خلاف نکلے۔ اب مجھے بتائیں کہ ہر پولنگ اسٹیشن پہ آپ کو 100-150 کی لیڈ جو ہے پاکستان تحریک انصاف کا امیدوار دے رہا ہے۔ بالکل کوئی ایسا پولنگ اسٹیشن نہیں ہے جہاں پر، جو میرے پاس تھے، میں ان کی اگر بات کروں، باقی بھی ہم دیکھ رہے تھے کہ جہاں پر 150-200 کی لیڈ نہ ہو۔ ایسے ہی ہے، بالکل۔ اب دیکھیں 20-25 کا مارجن ہونا، 15-20 ووٹ کا مارجن ہونا، یہ تو چلیں ٹھیک ہے، ریزلٹس میں آتا رہتا ہے۔ کیا پھر یہ تمام نتائج سے ہم یہ کہیں کہ وہ جو بیان یہ دیا جاتا ہے، وہ جو ایک تاثر تھا ہمیشہ سے شہر لاہور کو لے کے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کا گڑھ ہے، وہ تبدیل میرے خیال میں اب وہ ختم ہو گیا ہے۔ اس کی کیا وجہ ہے کہ آپ کی جو نوجوان نسل ہے، جس کے بارے میں عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ 15-20 سال کے بعد یہ جب ووٹ کاسٹ کرنے کے قابل ہوں گے اور اپنا قرادہ ہی استعمال کریں گے تو پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ کامیابی کی طرف گامزن ہوگی۔ کل بھی یہی ہوا، دیکھیں ان کے جو کیمپس تھے وہاں پر خواتین کے لیے بیٹھنا، اس کے بعد نوجوان نسل کا جوش و خروش، اور پھر انتظار کرنا، یہ لیگ والے انتظار کرتے نظر آتے تھے پولنگ سٹیشنز کے باہر، نتائج کا اعلان ہونے سے پہلے وہ نظر آتے تھے، لیکن کل پاکستان تحریک انصاف والے نظر آئے۔ ٹھیک ہے، سعید صاحب کا ایکسپیرینس بھی مجھے جاننا ہے، مجھے بریک ہوگی، بریک کے بعد واپس آتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک۔ اور کل کی صورتحال کیا رہی وہ ہم ڈسکس کر رہے ہیں۔ سعید صاحب سے میں جاننا چاہوں گی، سعید صاحب آپ کہاں پہ موجود تھے اور آپ نے دن بھر کیا صورتحال دیکھی؟ میں تو بڑے اہم پولنگ اسٹیشن پہ تھا، سردار ریاض صادق نے وہاں پہ ووٹ کاسٹ کیا، اور عمران خان کا گھر وہاں سے 300-400 میٹر دور ہوگا، تقریباً آدھا کلومیٹر، تو وہاں پہ بڑی ایکٹیویٹی تھی۔ تمام جو نون لیگ کے بڑے بڑے لیڈران تھے وہ بھی آتے رہے، پی ٹی آئی کی قیادت بھی وزٹ کرتی رہی۔ وہاں پہ دو چیزوں کا میں نے فرق دیکھا، جو کیمپ تھے اس میں نون لیگ میں بہت زیادہ رش تھا، نون لیگ کے کیمپ میں بہت زیادہ رش تھا، اور جو بھی میرا دوست فون کر کے مجھے پوچھ رہے تھے یا کئی افسران فون کر کے پوچھ رہے تھے، تو میں کہہ رہا تھا کہ یہاں پہ تو بڑی واضح اکثریت نظر آ رہی ہے نون لیگ کی۔ لیکن پی ٹی آئی کا جو کیمپ تھا اس میں لوگ تھے، لیکن وہ اگر فرض کریں 40 کرسیاں لگی تھی تو اس میں 10 خالی تھی۔ اس میں ان کے جو ورکر تھے، ایک خاتون تھیں، وہ میں نے دیکھا سارا دن وہ بلوس اکیلی وہ کرتی رہی کام، 4-5 ان کے ینگسٹر تھے جو گیٹ کے آگے کھڑے تھے، وہ تو ہدایات تھی نا ان کو، ہر آنے والے کو موٹیویٹ کر رہے تھے۔ نون لیگ کے لوگ سارے کیمپوں میں رہے ہیں اور بہت زیادہ رش تھا۔ جب وہ رزلٹ آئے تو پھر ان کی محنت رنگ لائی۔ لیکن میرا خیال ہے کہ الیکشن لڑنے کے لیے جو پرانا طریقہ کار ہے اس کو بدلنا ہوگا۔ جو موجودہ سچویشن ہے اس کے مطابق آپ کو لوگوں کے ساتھ ملنا ہوگا، ان کا جو مسائل ہیں اس کو حل کرنا پڑے گا۔ میرا خیال ہے جو موجودہ حکومت ہے اس نے غیر مقبول سے فیصلے کیے، جس کی وجہ سے آج ان کو الیکشن میں یہ سچویشن دیکھنا پڑی۔ دیکھیں نا کہ میں تاجر برادری کے ساتھ میرا بڑا رابطہ ہے، حالانکہ میں کرائم رپورٹنگ کرتا ہوں تو میں وہ گڑھی شو بازار میں بیٹھتا ہوں، وہ سارے کے سارے نون لیگ کے ووٹر تھے، ابھی بھی اوپر سے سارے نون لیگ کے ووٹر ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ہماری تو کام ہی شام کو شروع ہوتا ہے، تو ہمارے تو 2 یہ چلتے ہیں، بلب چلتے ہیں، اور رات کے اوقات میں 11-12 بجے تک بازار کھولتے تھے ہماری تو۔ یعنی آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہ جو ابھی کچھ موجودہ فیصلے ہوئے ووٹ بینک اس وجہ سے کم ہوا ہے؟ یہ وہ جو تاجر برادری ہے میرا خیال ہے ساری بیک فٹ پہ چلی گئی، اور ساری نے جا کے
पी टी आई को सपोर्ट किया है। शायद शुक्ला साहब, आप भी एग्री करते हैं कि ये जो कुछ अभी मौजूदा हालात में फैसले हुए, पेट्रोल की कीमत बढ़ना या फिर बिजली की बचत के लिए जो हुकूमत ने फैसले किए, वोट बैंक इस तरह से डाउन हुआ? और सॉरी, एक और चीज़ थी कि जो नून लीग का बयानिया बना रही थी वो फराह गोगी के खिलाफ बन रहा था, वो उसके खिलाफ बन रहा था, एहसन जमील गुजर। पीटीआई जो थी वो अपना बयानिया डायरेक्ट इनके खिलाफ बना रही थी। वो इनके दरवाजे के सामने खड़े होकर बोल रहे थे कि आप गद्दार हैं, आप लोटे हैं, पता नहीं। और मैं जो वहाँ पे जो जब हसल बसल होती थी तो वो नून लीग वाले बिल्कुल सामने होते थे, तो वहाँ पे एक ही आवाज़, गद्दार, लोटे, रजीम चेंज। और वो जो नारे लगा रहे थे वो उनके पास यही था कि आपने करप्शन किया, फराह गोगी है। तो ये जो बयानिया पीटीआई ने बनाया वो कामयाब हो गया, वो कामयाब हो गया, बिल्कुल ऐसे ही है। लेकिन लाहौर का तासुर हमेशा से ये रहा है, और कुछ इलाके तो वाज़ेह तौर पर कहते थे कि जी ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का ही यहाँ से सीट है। ये तासुर अब तब्दील हो गया बहुत हद तक। देखें, पहले भी ये सीटें पीटीआई के पास ही थी। हाँ, चारों सीटें, ठीक है। उसके बाद हुआ मुनरिफ हुए और उनको डिसीट किया गया। और वो जब देखें, जब वो इलेक्शन था आम इंतखाबात जिसमें ये पीटीआई के पास सीटें गईं, इन्हीं वोटर्स ने इनको जितवाया था। इसका क्या मतलब है? ये पर्सनैलिटी वोट नहीं था, ये बैट का वोट था, ये पार्टी वोट था। और उसके बाद जो मौजूदा सिनेरियो, जिस तरह साहिब साहब भी बात कर रहे हैं, महंगाई होना, ताजर बरादरी के बारे में सख्त फैसले करना, फिर लोड शेडिंग की अजियत, फिर बिजली की कीमतों में इजाफा, पेट्रोलियम मसनूआत बढ़ना, गैस की कीमत में 40% तक इजाफा जो अभी इम्प्लीमेंट होना है, अभी हुआ नहीं है। इन तमाम चीज़ों को देखकर इस तरह के डिसीजन होते हैं, आवाम का रुख बदलता है। लेकिन होता यह है कि हुकूमत के साथ अवाम जाने की कोशिश करती है कि हुकूमती जो नुमाइंदगान है या हुकूमत जिस सियासी जमात की उसको जितवाया जाए ताकि उनके हल्के के मसाइल हल हों। इससे तो ये मिल रहा है कि अगर नून लीग की हुकूमत यहाँ रहती और नून लीग के कैंडिडेट को जितवाया जाता तो उनको अवाम जो है वो ये तासुर ले रही है कि उनके मसाइल का हल नहीं होना, इसलिए वो अगेंस्ट चले गए। अगर यहाँ पे अब पीटीआई की गवर्नमेंट बनती है, जो नजर भी आ रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट बनेगी, और ये देखिएगा आने वाले दिनों में चौधरी परवेज इलाही जब सीएम बनते हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और क्यू लीग के दरमियान एक तनाव जरूर पैदा होना है, चूंकि जो ओहदेदारान है, जो कारकुन है, क्वेश्चन रेज करेंगे, देखिए ना, क्वेश्चन रेज करेंगे कि हम लोग क्यू लीग को पंजाब की वजारत दे रहे हैं। हम सबको ये तवक्को थी कि तब्दीली आ रही है और ये हमारे लिए कोई अच्छी चीजें करेंगे, अच्छे स्टेप्स लेंगे। जब वो नहीं उनसे चीज़ें कंट्रोल हुई तो अवाम उनके खिलाफ हो गई, बल्कि हर बंदा ही पीटीआई के खिलाफ था। फिर जब मौजूदा हुकूमत आई तो हर बंदे को तवक्को थी कि ये चूंकि पहले 3 दफ़ा बरसर इक़्तिदार रहे हैं, ये आके चीज़ों को कंट्रोल करेंगे, लेकिन इन्होंने 3 माह के दौरान वो कर दिया जो उन्होंने 3.5 साल में किया था। बिल्कुल ऐसे ही। तो फिर आप किस तरह तवक्को रखते हैं? फिर अवाम की सपोर्ट कैसे देगी? लेकिन मरीम नवाज साहिबा की जानिब से कल जो बयान आया, उन्होंने कहा कि हार जीत सियासत का हिस्सा है और जो कमजोरियां हैं, हामियां, वो दूर करने के लिए मेहनत करेंगे। कैसे देखते हैं साहिब साहब इस बयान को? बड़ा उन्होंने, वो कहते हैं ना, काम एक बिहेवियर देखने में आया है, पुरसकून अंदाज में उन्होंने तस्लीम किया है ना। देखें ना, एक चीज़ थी कि जितना भी पंजाब में जो इलेक्शन हुआ वो हुआ तो हम वज़ीर आला पंजाब तो हमजा शहबाज थे, और एक चीज़ बड़ी क्लियर थी कि कल मैं भी कवर करता रहा हूँ, सिपरा साहब भी घूमते रहे हैं, हमारी अक्सर मुलाकात भी होती रही अपने हल्के में। हमने कोई ऐसी एक्टिविटी नहीं देखी जो गैर मामूली हो। बड़ी रूटीन की चीज़ें चल रही थी हर जगह। कहीं कोई इक्का दुक्का वाक़या होगा कि लोग आपस में लड़े भी होंगे, बाकी चीज़ें बड़ी रूटीन में थी। पीटीआई के लोग भी अंदर जाके चीज़ें देख रहे थे, नून लीग के वफद भी आकर देख रहे थे, और जिससे भी बात करते थे, मैंने राना एहसन शराफत जो नून लीग के उम्मीदवार थे उनका भी कहना था कि बड़ी चीज़ें स्मूथ चल रही हैं। अकरम उस्मान जो थे उनका भी कहना था कि मैं अंदर होके, ये 2:30 बजे की बात है, उन्होंने कहा बड़ा अच्छा पोलिंग का अमल चल रहा है। तो इसका मतलब है कि कोई छेड़छाड़ नहीं हुई, सारा कुछ नून लीग के हाथ में था। तो फिर अगर मरियम कबूल कर रही हैं तो इसका मतलब है खामियां ही खामियां हैं। आपको पूरे का पूरा सिस्टम अपना एड्रेस बिल्कुल आपने सही कहा। अब मेरे ख्याल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुन हैं उनको इस बात पर आमादा हो जाना चाहिए और तैयार रहना चाहिए कि इलेक्शन कमीशन जो है वो ठीक काम कर रहा है। और फिर साथ में ये भी कहूँगा कि अगर आप फॉरेन फंडिंग का केस जो है, अगर उसका ऐलान किया जाता है और उसका फैसला आता है तो फिर भी इसी तरह कबूल करेंगे जिस तरह आज कह रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन। बिल्कुल ऐसे ही, क्योंकि इमरान खान साहब तो कहते थे क्यों चक्कर लगा रहे हैं बार बार इस्लामाबाद से लाहौर के। चीफ इलेक्शन कमिश्नर को इन्होंने कहा कि वो पार्टी बना हुआ है, वो साथ मिला हुआ है। तो अगर आज इलेक्शन हो गया, शफाफ इलेक्शन हो गया, मान भी रहे हैं, उसके बाद
نون لیگ بھی مان رہی ہے. دیکھیں شفافیت تو یہ ہے نا کہ آپ کی جو مخالف جماعت ہے وہ بھی مان رہی ہے, جو حکمران جماعت ہے پنجاب میں وہ بھی مان رہی ہے. تو آپ اگر فارن فنڈنگ جو کیس ہے اس کا فیصلہ آتا ہے تو میرے خیال میں پاکستان تحریک انصاف اسی طرح قبول کرے گی کہ چیف الیکشن کمشنر بھی اور الیکشن کمیشن جو ہے وہ نیوٹرل ہے. بالکل آپ نے صحیح کہا. اچھا جی, خواجہ سعد رفیق صاحب یہ کہتے ہیں کہ کم بیک کریں گے. اب مجھے کم بیک آسان نہیں لگ رہا. نہیں, ہو جائے گا. اچھا ہو جائے گا, یہ کیا بات ہوئی ہے؟ اس طرح تھوڑی اس طرح تھوڑی. سیاست میں کوئی چیز حرف آخر نہیں ہوتی. اب مجھے بتائیں, میں مشکل ہوگا. جتنے لوگ الیکشن لڑ رہے تھے, ابھی بڑی گتھیاں سلجھنے والی ہیں. جتنے حلقوں میں الیکشن تھا, 20 حلقوں میں الیکشن تھا, لاہور کے 4 حلقوں میں الیکشن تھا. صرف جو ہم کور کر رہے تھے جو گڑی شاہ کا ایریا, وہاں پہ وہ کینڈیڈیٹ تھا جو اس سے پہلے بھی نون لیگ کا تھا. باقی سارے منحرف اراکین زیادہ تر الیکشن لڑ رہے تھے, یعنی جو پی ٹی آئی سے نون لیگ میں آئے تھے. تو ایک تو لوگ اس بات پہ پہلے جو بیانیہ نون پی ٹی آئی نے بنایا تھا اس بات پہ بھی تھے. دوسرا یہ دیکھیں کہ چیزیں آئندہ جو جنرل الیکشن ہوگا اس میں اور طرح دیکھی جائیں گی. اس میں جو بڑے ہوں گے, یعنی این اے کے حلقے میں بھی الیکشن لڑا جا رہا ہوگا, جو پی پی کا حلقہ ہوگا اس میں بھی الیکشن لڑا جا رہا ہوگا. اس میں محنت اور طریقے سے کی جائے گی, اس طرح سے نہیں کی جائے گی. بالکل. تو اس کے لیے نہیں, تو اب آپ کیا سمجھ رہی ہیں کہ اگر پنجاب پاکستان تحریک انصاف کے پاس ہے اور وزیر اعلیٰ ان کا ہے, تو وفاق جو ہے نون لیگ کے پاس ہے, تو یہ معاملات بڑے آسانی سے چلتے رہے. میں تو کہہ رہی ہوں کہ یہ تو معاملہ آسانی سے چلنے والا ہے نہیں ہے. یہاں سے اگر ایک ریکویسٹ جاتی ہے, سپوز ہم اگزامپل دیتے ہیں, چیف سیکرٹری یا انہوں نے آئی جی کو بدلنا ہے اور وفاق اس کو ریجیکٹ کر دیتی ہے, تو پھر صوبہ کس طرح چلے گا؟ پھر یہ تو چیزیں, یہ تناؤ رہنا ہے, یہ سیاسی تناؤ رہے گا. اور پھر چودھری پرویز الہی صاحب ہوں اور اوپر شہباز شریف ہوں, تو پھر ان کا اور ان کے بیٹے کی وزارت اعلیٰ جانا, یہ کوئی چھوٹا سا معاملہ نہیں ہے. لیکن ہم بات یہ کرتے ہیں کہ عوام کی فلاح کی بات ہونی چاہیے. عوام کے جو فائدے کی بات ہے وہ کہیں نہ کہیں ہونا چاہیے. سیاسی مفادات ان کی اپنی جگہ پہ, لیکن اگر عوام کو فائدہ دیں گے تو عوام ان کے ساتھ ہوگی. جس طرح آپ بات کر رہی ہیں کہ کم بیک ہوگا, خواجہ سعد رفیق صاحب کو بھی پتا ہے کہ جب وہ الیکشن لڑ رہے ہوں گے اور ان کے نیچے جو پی پی کا کینڈیڈیٹ ہوگا وہ فائٹ کسی اور طریقے سے ہوگی. جس طرح رانا احسن شرافت کی بات کر رہے ہیں کہ وہ نون لیگ سے تھے, پہلے بھی لڑے, لیکن یہ سیٹ وہ ہے کہ علیم خان آج بھی لڑتے تو شاید وہ ون کر جاتے, لیکن کیا وجوہات میں کیوں نہیں لڑے. علیم خان کا اس حلقے میں مضبوط ہونا اور ان لوگوں کا اس کے ساتھ ہونا یہ بڑا معنی خیز ہے. انہوں نے جو وہاں پہ فلائی کام کیے ہوئے ہیں, ڈسپینسری دینا, سکول دینا, یہ لیکن لوگوں کو کیا ہے, صحت و تعلیم چاہیے, ایسے ہی اس طرح کے معاملات انہوں نے کیے ہوئے ہیں. لیکن ایک جو ہوا چلی مہنگائی کی, غداری کی, رجیم چینج, نیوٹرل, امپورٹڈ حکومت, اور یہ ساری چیزیں جب ملیں تو اس کے بعد فیصلہ ہوا. اچھا میں بتاتا ہوں, میں صبح جب شروع ہوا تو مجھے میرے آبائی حلقے میں بھی ہو رہا تھا جہاں میرا گھر ہے جنگ سے, تو وہاں بھی الیکشن تھا اور بروانہ فیم میں تعلق رکھنے والے ایم پی ایس تھے. تو مجھے صبح ہی کال آ گئی, کہتا ہے جی وہ پی ٹی آئی جیت جائے گی. میں کہا کس طرح جیت جائے گی, جس اسکول میں پڑھا ہوں اسی میں پولنگ اسٹیشن ہے, بالکل گاؤں کے سامنے, آدھے کلومیٹر پہ بھی نہیں. انہوں نے کہا یہاں سارے لوگ یہی کہہ رہے ہیں. تو دیکھ الیکشن جب شروع ہوتا ہے تو پتہ چل جاتا ہے ہوا کس طرح چلے جا رہی ہے. مجھے نا عائشہ بریک کا کہہ رہی ہے, لیکن کل سے میں سوشل میڈیا میں بریانی کی بڑی باز گشت سن رہی ہوں کہ بریانی اب دونوں طرف سے آ گئی ہے. آپ تک پہنچی تھی یا نہیں؟ آفس سے کھانا ہمارے تک پہنچا تھا, پولیس کے گئی بریانی ہے, کل چلی صرف بریانی ہے. پولیس نے بھی بریانی کھائی ہے, ان کے ہیڈ آفس, وہ چاہے دفتر سے چلی ہے, وہ چاہے کسی نے گھر میں پہنچائی ہے, وہ بھی میرے خیال میں اب اگر کوئی امیدوار بریانی کے نشان پہ لڑے تو شاید جیت جائے. صحیح آپشن دیا. تو آئی جی اب دیکھیں اب اگلے دور میں کنٹینیو کرتے ہیں کہ نہیں کرتے. اگر پرویز لائی وزیر اعلیٰ آتے ہیں تو جو چپکلش رہی ہے پنجاب اسمبلی کے الیکشن میں تو نہیں نظر آتا. لیکن افسوس اس چیز کا شاید سپرا صاحب میرٹ پھر کہیں نہیں ہے. یہ پسندیدگیاں, یہ وابستگیاں, چاہے وہ بیوروکریسی کے لیے ہیں, چاہے وہ یہ اعلیٰ افسران کے لیے ہیں, یہ ہر حکومت کے ساتھ جڑی رہی. سوری میں سپرا صاحب کو انٹرپٹ کرتا ہوں. یہ دیکھیں نا جتنے بھی ٹرانسفر پوسٹنگ ہوئی ہے, آپ کو یہ لگتا ہے کہ ایک آرڈر ہو گئی ٹرانسفر پوسٹنگ, اس کے پیچھے جو بڑے افسر ہیں ان کا اگر فرض کریں سرگودا سے لاہور آتے ہیں 1,10,000 15,000 20,000 ٹی اے ڈی اے ہوتا ہے جو, اور یہ ساری چیزیں ٹی اے ڈی اے تو بڑی تھوڑی سی بات ہے. بیسیکلی ان کی سیاسی وابستگی ہونی نہیں چاہیے, بیوروکریسی کی بھی نہیں ہونی چاہیے, اور آپ کے جو پولیس ہے اس کا تو بالکل سوس نہیں ہونا چاہیے. یہ نیوٹرل کا جو لفظ عام ہوا ہے ان کو وہ ہونا چاہیے. لیکن ہمارے ہاں یہی ہے. اور دیکھیں
कल आज से न्यूट्रल 30 होकर 35 नुकसान कर लिया उन्होंने अपना। कोई बात नहीं, अगर नुकसान हुआ तो चलें, कल को हो सकता है इसका फ़ायदा भी हो जाए, लेकिन एक बयानी अगर बन जाए कि शफाफ इलेक्शन होता है और धांधली का बयानिया ख़त्म होने लगे तो मेरे ख्याल में ये प्लस पॉइंट है साहिब साहब। अब बात ये है कि आज से 30-35 साल या 20 साल पहले जो बंदा यहाँ भर्ती हुआ, इन्हीं नून लीग के हाथों वो परवान चढ़ा, इन्हीं के हाथों प्रमोशंस हुई, इन्हीं के हाथों अहम अहम पोस्टिंग्स भी मिली, पुरकशिश जो हैं वो सीटें मिली, मरात भी मिली, और आज जाकर उनको कहें कि वो उनके साथ ना खड़े हो तो ये नामुमकिन सी चीज़ होती है। देखें पीटीआई दौर में जितने भी पोस्टिंग्स होती रहीं, साहिब साहब इस पर ज़्यादा अच्छे तरीके से रोशनी डाल सकते हैं। चले हम भी यहीं पे रहते हैं, वो लोग यहाँ पे लाए गए जिनका नाम ही नहीं था, जिनको चाहे पुलिस की बात कर लें चाहे किसी और आप ब्यूरोक्रेसी की बात कर लें, तो वो ऐसे लोग यहाँ पे तैनात किए गए जिनको माजी में कभी हमने सुना नहीं था कि शहबाज शरीफ साहब ने किसी ऐसी पोस्ट पे लगाया हो या लाहौर में या पंजाब में किसी ऐसी जगह पर जो पोस्टिंग की हो। तो बात यह है कि राव सरदार साहब के बारे में तो बड़ा मशहूर है कि उनका तो ACR में लिखना बड़ा आसानी से काम है, और उन्होंने लिखे भी हैं और लिखना भी है। और ये बड़ा अच्छी बात है कि पहले किसी को न्यूट्रल्स कहा जाता था, अगर पुलिस का हेड खुद कह रहा है न्यूट्रल, लेकिन अब बात यहाँ पे आनी है कि स्पीकर साहब राव सरदार साहब को पंजाब असेंबली बुलाते थे तो नहीं आते थे, लेकिन अब जब वो ऐवान वजीर आला में बुलाएंगे तो उनको आना पड़ेगा। खैर हमारे पास वक्त कम है, बात किसी और तरफ चली जाएगी, हवा के रुख बदलते हैं और फिर ये सब कुछ होता ही होता है। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन ब्रेक होगी, हेडलाइंस होगी, फिर शो में आते हैं। स्टूडियो में आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहेंगे। प्रोग्राम के इस हिस्से में जी हम गुफ्तगू करेंगे उस मर्ज के हवाले से जिस पे हम अक्सर आप तक इंफॉर्मेशन पहुंचाते रहते हैं। कैंसर एक ऐसा मर्ज है जिसके बारे में हम अक्सर कहते हैं कि तब जाके पता चलता है, ऑलमोस्ट लोगों में जब लास्ट स्टेज पे होता है तब जाके डायग्नोस होता है। खैर कुछ चीज़ें जो कि इसके वाज़ेह सिम्टम्स हैं वो भी आपके साथ डिस्कस करेंगे, वजूहात क्या हैं वो भी आपके साथ डिस्कस करेंगे। ओवरऑल शोबा सेहत में इस्लाहात क्या लाई गई हैं, क्या क्या लाने की ज़रूरत है, मुख्तलिफ अमराज में लोगों को किस तरह से फैसिलिटेट किया जाना चाहिए, ये भी बात होगी। और साथ ही साथ नौजवानों के लिए रियल एस्टेट में मौके क्या क्या मौजूद हैं, इस पर भी बात करेंगे। स्टूडियो में हमारे साथ हमारे जो आज के मेहमान मौजूद हैं, तारुफ आपके साथ कराना चाहूँगी जी। जनरल सर्जन है डॉक्टर मुस्लिम शमून साहब ने हमें ज्वाइन किया है, शौकत खानम हॉस्पिटल में अपनी खिदमात सर अंजाम दे चुके हैं और अभी रिसेंटली एवर केयर हॉस्पिटल में अपनी खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। वेलकम कहेंगे उन्हें अपने शो में। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है आपकी? थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। स्टार्ट कर लेते हैं मेरे ख्याल से, क्योंकि बहुत ज़्यादा अहम है बार बार लोगों तक इस बारे में इंफॉर्मेशन पहुंचाना। कैंसर मर्ज बढ़ता चला जा रहा है, मैंने कभी सुना भी नहीं था इसके बारे में। वजूहात क्या हैं, क्यों हम हर तीसरे चौथे पांचवें बंदे में सुन रहे हैं कि फला बंदे को कैंसर है और बिल्कुल लास्ट स्टेज पे जाके डायग्नोस हुआ है? जी, फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी इन योर शो एंड इट्स ऑलवेज अ प्लेजर कमिंग टू सिटी 42 एज अ गेस्ट। कैंसर एक ऐसा मर्ज़ है जो था तो बहुत सालों से ये बीमारी, बट अभी डायग्नोस्टिक फैसिलिटीज़ ऐसी आ गई हमारे पास और इतनी नई रिसर्च आ गई है कि वी कैन डायग्नोज इट ईज़िली और बहुत जल्दी डिटेक्ट हो जाता है। कैंसर में अगर आप देखें, हर जगह का कैंसर अलग अलग प्रेजेंटेशन होती है। मैदे के कैंसर की अपनी प्रेजेंटेशन है, बड़ी आंतों के कैंसर की अपनी प्रेजेंटेशन है, ओरल कैंसर की अपनी है, फीमेल्स में ब्रेस्ट कैंसर होता है उसकी अपनी प्रेजेंटेशन होती है। तो मैं तो सबको मैसेज ये देता हूँ कि जब भी आपको फर्स्ट अलामत आ जाए, फर्स्ट सिम्टम आ जाए, सो यू शुड बी रेफरिंग टू अ प्राइमरी फिजिशियन। फिर वो प्राइमरी फिजिशियन आपको रेफ़र करता है टू अ ऑन्कोलॉजिस्ट। वेदर कीमो बाद में चाहिए, पहले सर्जरी करनी है, वो बात का डिपेंडेंट डिसीजन होता है। तो कैंसर की हमने वजूहात पूछी, वजूहात इसकी बहुत है। आज की दुनिया में देखें तो लाइफस्टाइल, हमारी एक्टिविटीज़, स्मोकिंग, सिर्फ स्मोकिंग, लोगों को परसेप्शन ये है कि ये सिर्फ लंग कैंसर करता है, बट ये गलत है। स्मोकिंग जो है वो आपकी ओरल टंग कैंसर से लेके आपकी इंटेस्टाइन्स तक के कैंसर में ट्रिगर फैक्टर होता है, बट हाँ मोस्टली उसका इफेक्ट लंग्स पे होता है। इस तरह हर कैंसर की अपनी वजूहात अलग अलग होती है। जेनेटिक्स होती है, बहुत से ऐसे कैंसर से फेमिलियल होते हैं, वो फैमिली में आपके चल रहे होते हैं, वो आपकी जेनेटिक हिस्ट्री में ब्लड लाइन में चल रहे होते हैं। तो सबके कैंसर की अपनी प्रेजेंटेशन होती है। मुझे सिर्फ ये बता दें, हम देख रहे हैं कि जो एक इसके डायग्नोस्टिक अमल है ना, वो बहुत ज़्यादा लेट हो जाता है। हर रिपोर्ट में लोग कहते हैं कि जी पता नहीं चलता, 1 हफ्ते, 3 हफ्ते, 4 हफ्ते का टाइम दिया जाता है। इतना जदीद दौर आ गया, ये क्यों, क्या वजूहात है, महीनों लग जाते हैं डायग्नोस होने में? डायग्नोसिस तो अब ईज़िली होती है, उसमें हमारी आई गेस पाकिस्तान में अगर मैं बात करता हूँ तो पॉपुलेशन में अवेयरनेस की थोड़ी कमी है। यूरोप एंड US अगर आप देखते हैं तो वहाँ पे
कुछ भी सिम्टम आता है, सपोज छोटा लंप भी आ जाए, मैं अगर फीमेल में ब्रेस्ट कैंसर की बात करता हूँ तो आपको एक्जिला में जो आपकी आर्मपिट्स होती है यहाँ पे आपको एक गिल्टी फील होती है, तो वो नेक्स्ट डे पहुँच जाती है फिजिशियन के पास। हम वेट करते हैं कि जब वो स्टोनी हार्ड हो जाएगा, उसमें से पस या डिस्चार्ज आना शुरू होगा या कोई ब्लड आएगा, देन हम जाते हैं। तो वो एक स्टेज 1 जो है वो स्टेज 3 या 4 बन जाता है। तो फिर उसमें हमारे पास ऑप्शंस भी लिमिटेड हो जाते हैं। डायग्नोसिस के लिए तो वी रियली हैव गुड फैसिलिटीज़ एंड पाकिस्तान में माशाल्लाह हेल्थ केयर बहुत इंप्रूव हुआ है। वी हैव मैं शौकत खानम से मेरी ट्रेनिंग हुई है जनरल सर्जरी की, तो वहाँ वी हैव स्टेट ऑफ द आर्ट ऑल द इक्विपमेंट्स। इस वक्त मैं एवर केयर हॉस्पिटल में होता हूँ। एवर केयर हॉस्पिटल एक प्राइवेट हॉस्पिटल है, फंडेड बाय मेलिंडा गेट्स, बिल गेट्स की मिसेज होती है, एंड इट्स US $1 बिलियन की पूरा प्रोजेक्ट है जो लाहौर के अंदर है। एवर केयर हॉस्पिटल अगर आप देखें तो टोटल इसके 16 हॉस्पिटल्स है पूरी दुनिया में, 12 इन इंडिया, 2 इन बांग्लादेश, 1 इन नाइजीरिया एंड 1 इन पाकिस्तान, जो लाहौर में। कराची वाला एक सेटअप इंशाल्लाह बनेगा। हमारे CEO साहब होते हैं इरफान खान साहब, वो बड़ी मेहनत करते हैं और हॉस्पिटल को बहुत आगे ले जा रहे हैं, तो एक अच्छी टीम बनाई है उन्होंने। ओवरऑल तमाम इंतजामात हर तरह के पेशेंट्स को मैं अगर कंपेयर करता हूँ उसको शौकत खानम से, बिकॉज वहाँ भी हम सर्जरीज करते थे, तो स्टेट ऑफ द आर्ट ऑपरेशन थिएटर है। कुछ चीज़ें शौकत खानम में जाहिर है एक एडेड होती है, वहाँ पे लेप्रोस्कोपी में हम 3D भी यूज़ करते हैं। अच्छा। यहाँ पे अभी हमारे पास सेटअप नहीं है, इंशाल्लाह 6 मंथ्स 1 ईयर में आ जाएगा। सही। बट इट्स 240 बेड हॉस्पिटल, तो लाहौर में एक नया सेटअप बना हुआ है। सही। अब मुझे बता दें कौन सी ऐसी अलार्मिंग सिम्टम्स हैं जिस पर किसी भी पेशेंट को जो है फौरी तौर पर अलार्मिंग सिचुएशन हो और जाके उसको टेस्ट वगैरह कराने हैं। हम क्योंकि उस चीज़ को नज़रअंदाज करते रहते हैं कि ये रूटीन है, ऐसा हो सकता है, एसोसिएट कर दिया जाता है, आप टोटकों की तरफ चले जाते हैं, हकीमों की तरफ चले जाते हैं, आम तासुर, आम रवैये यही है। इसमें यही है कि जिस तरह आपने कहा कि जो इनिशियल सिम्टम्स आते हैं, तो हर कैंसर के अपने सिम्टम्स अलग अलग होते हैं। तो अगर मैं आपको प्रेजेंटेशन बताऊँ स्टमक कैंसर की, तो पेशेंट कंप्लेन करेगा कि मेरा 2-3 महीने से खाने पीने का दिल नहीं होता। सबसे पहली चीज़ वो बोलेगा मेरा वेट लॉस हुआ है। वेट लॉस भी सिग्निफिकेंट वेट लॉस, नाउ दैट वेट लॉस इज अराउंड 10 to 15 kg, मोर समटाइम्स 20 kg इन जस्ट 2 months, 2.5 months। तो ये नॉर्मल बंदा वेट लूज़ नहीं करता। सपोज अगर कोई डाइट कर रहा है तो वो इस तरह नहीं होता, ये कैंसर के सिम्टम्स होते हैं। तो जब भी कोई वेट लॉस होता है तो उसकी एक प्रेजेंटेशन वो लेके हमारे पास शौकत खानम आता था, तो फिर हम आगे की उसकी इन्वेस्टिगेशंस करवा के देन इलाज करते। तो हर कैंसर का अपना एक तरीका है। अगर ओरल कैंसर देखें, जिस तरह मैं कराची से हूँ, वहाँ पे मैंने जिना हॉस्पिटल में बहुत ज़्यादा ओरल कैंसर देखे, बिकॉज वहाँ बीटल नट टोबैको की बहुत ज़्यादा यूजेज है। तो उसमें वो यहाँ पे एक मांस लेके आते हैं चीक्स के अराउंड, टंग के नीचे, आपकी ज़बान के नीचे। तो हर कैंसर की अपनी प्रेजेंटेशन होती है। सही। हमारे पाकिस्तान में जदीद इलाज मौजूद है, क्योंकि कहा जाता है कि कैंसर काबिल इलाज मर्ज नहीं है। कैंसर के स्टेज में डायग्नोस होता है, ये डिपेंड करता है। सही। इलाज हमारे पास सारी फैसिलिटीज़ हैं जितना हम कर सकते हैं। बाकी रिस्ट्रिक्शंस आती है फंड्स की वजह से, प्राइवेट सेक्टर हो या गवर्नमेंट सेक्टर हो, हर सेक्टर की अपनी लिमिटेशंस है। बट एज़ फार एज शौकत खानम इज़ कंसर्न, वहाँ पे सारे इलाज होते हैं। हम एवर केयर में भी कैंसर का इलाज करते हैं। हमारे पास कीमो का भी डॉक्टर है, हमारे पास सर्जिकल ऑन्कोलॉजिस्ट भी है। वो मेरे शौकत खानम में सीनियर थे, डॉक्टर ऑन जमाल होते हैं, वो यहाँ एवर केयर में भी होते हैं। तो वी आर ट्राइंग आवर बेस्ट कि हम इलाज इसका। अच्छा, मुझे ये बता दीजिएगा, शोबा सेहत में ओवरऑल एज ए डॉक्टर आप क्या देखते हैं, क्या क्या इस्लाहात लाने की ज़रूरत है? क्या हम उस तरह से फैसिलिटेट कर पा रहे हैं, डिलीवर कर पा रहे हैं जो एक्चुअली सहूलियात मरीज़ों के लिए होनी चाहिए? इट्स सॉर्ट ऑफ आयरनी कि पाकिस्तान में हमारा बजट सबसे ज़्यादा डिफेंस के लिए होता है, जो दूसरे वेस्टर्न वर्ल्ड में इतना नहीं होता। बट हमारी ज़रूरियात भी है तो हम डिफेंस में बजट ज़्यादा देते हैं। हेल्थ सेक्टर में अगर आप देखें तो पाकिस्तान का इस साल का बजट 9.3 ट्रिलियन था, जिसमें पंजाब गवर्नमेंट की अगर मैं बात करूँ तो 470 बिलियन बजट था इस हुकूमत ने जो दिया है। पिछले साल 370 बिलियन था। तो ये इन्होंने एक अच्छा काम किया कि 100 बिलियन एक्स्ट्रा डाले, और वो एफर्ट नज़र भी आती है। अगर आप देखें कि पाकिस्तान में हेल्थ सेक्टर में जो सबसे पहला प्रॉब्लम हमें आता है वो इन्फेक्शन का आता है। इन्फेक्शन कंट्रोल हमारे वहाँ बहुत पुअर है, बिल्कुल, चाहे वो देहाती इलाके हो या शहरी इलाके हो। इन्फेक्शन में आप देखें तो टाइफॉइड है, मैटर्निटी डेथ्स हो जाती है, प्रेग्नेंट लेडीज़ की डेथ हो जाती है, बच्चों की मोर्टेलिटीज़ होती है। कोविड में अगर आप देखते हैं तो खान साहब ने बड़ा अच्छा एक उनकी गवर्नमेंट ने देखा था, कोविड को मैनेज किया। शहबाज शरीफ साहब जब आते हैं तो डेंगू अच्छा मैनेज हो जाता है। तो चीज़ें मैनेज हो जाती है, बट ये प्रॉब्लम्स रहते हैं हमारे। तो इन्फेक्शन है, बाकी इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है। लाहौर को मैं कंपेयर करता हूँ तो ओवरऑल पंजाब से बहुत बेहतर है।
میں کراچی سے ہوں تو مجھے لاہور میں ہیلتھ سیکٹر کی ڈیولپمنٹ زیادہ بہتر لگتی ہے. میں جس طرح ابھی آپ دیکھیں گے کہ لاہور میں ایک نئی ہاسپٹل کھلی ہے, سلیم میموریل ٹرسٹ ہاسپٹل. یہ آپ کی میاں منشا صاحب نے اس کو لانچ کیا, ان کی فیملی نے, اینڈ بہت اسٹیٹ آف دی آرٹ ہے. ڈاکٹر فیصل قمر صاحب ہوتے ہیں ہمارے, ان کے ساتھ بھی میں نے کام کیا شوکت خانہ میں, آرتھوپیڈک سرجن ہے. ہی از ان ایور کیئر آلسو, ہی از دا ہیڈ آف فیکلٹی اوور دیئر. تو یہ ایک اچھا 350 بیڈ کا ہاسپٹل کھولا ہے سلیم میموریل. اسی طرح انڈس ہاسپٹل اگر آپ دیکھیں کراچی کا ہی سیٹ اپ ہے, بٹ باری صاحب نے جو ہے وہ یہاں لاہور میں کھولا ہے 600 بیڈس کا. یہ پاکستان کا بگیسٹ پرائیویٹ لارجسٹ پرائیویٹ ہاسپٹل بن رہا ہے وتھ 600 بیڈس, جس میں ابھی 100 سے 200 بیڈ ایکٹیو ہے. آگے اور ہو جائے گا. وہاں ڈاکٹر احمد شعیب صاحب ہوتے ہیں, ہی از دا مین ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ. صحیح. ہاں جی ریئل اسٹیٹ کے ساتھ بھی آپ کام کر رہے ہیں. ہمارے پاس کیونکہ وقت کم ہے تو میں چاہ رہی ہوں کہ کچھ نوجوانوں کو ریئل اسٹیٹ کے حوالے سے جو اس میں آنا چاہ رہے ہیں اس سیکٹر میں, کچھ ٹیکس کی وجہ سے جو حالیہ لگے ہیں اس کی وجہ سے بھی لوگ پریشان ہیں, کچھ مہنگائی کی وجہ سے بھی پریشان ہیں, اس سیکٹر میں آنے سے کیا آپ کہنا چاہیں گے نوجوانوں؟ ریئل اسٹیٹ ایک ایسی فیلڈ ہے کہ اس میں یو نیڈ انویسٹمنٹ وین یو کم. جس طرح آپ نے کہا نوجوانوں کے لیے, تو اس میں آپ کو ایٹ لیسٹ انیشیل ایک اچھا کیپٹل ہونا چاہیے. آپ 2-3 لاکھ روپے لے کے ریئل اسٹیٹ میں نہیں آ سکتے. سو یو نیڈ اے گڈ انویسٹمنٹ. اس کے علاوہ جو ہے ریئل اسٹیٹ پاکستان میں اٹس آلویز گوئنگ اپ. ہمیں پتہ ہے کہ زمین کی پرائسز بڑھنی ہی ہیں, ہر چیز نیچے ہو جائے گی, زمین نیچے نہیں ہوگی. بٹ اگر میں ریئل اسٹیٹ کو کمپیئر کرتا ہوں تو اس گورنمنٹ نے جو تھوڑے ٹیکسیشن لگائے ریئل اسٹیٹ کے اوپر, تو وتھ ہولڈنگ ٹیکس, جو وتھ ہولڈنگ ٹیکس خان صاحب کے دور میں تھا تو وہ فائلر کے لیے 1% تھا, نان فائلر کے لیے 2% تھا. تو مینز اگر آپ نے 1 کروڑ کی زمین لی ہے تو اس پہ 1 لاکھ روپیز دینا ہوتا تھا فائلر نے. اب وہ فائلر 1% کی جگہ 2% دیتا ہے, اور نان فائلر 2% کی جگہ 5% دیتا ہے. تو انہوں نے کچھ وتھ ہولڈنگ ٹیکس ایکسٹرا لگا کے ریئل اسٹیٹس کا سیکٹر نیچے آیا ہے, لیکن اس کے بھی کچھ پازیٹیو امپیکٹس بھی ہوتے ہیں کہ اتنا بلیک منی پاکستان کا ریئل اسٹیٹ کی جگہ کم لگے گا. تو یہ اس کی اچھی بات ہے. تو اگر آپ کیپٹل گین ٹیکس کہتے ہیں وہ بھی انکریز کیا ہے اس حکومت نے, لیکن اس کے بھی آپ کو ایڈوانٹیجز 6 مہینے بعد نظر آئیں گے. اس وقت لوگوں کو بھاری لگ رہا ہے, ہمیں خود بھاری لگ رہا ہے, ہم بھی ریئل اسٹیٹ کا کام کرتے ہیں DHA میں, لیکن آن دا لارجر انٹرسٹ دیکھیں گے تو آگے آنے والے ٹائم میں بہتر ہو جائے. بالکل. ایسے میسج کر دینا چاہیں گے دیکھنے والوں کو؟ بس پاکستانیوں کو میں یہی کہتا ہوں کہ اپنی صحت کا خیال رکھیں. کینسر ایک ایسا مرض ہے جو سمٹمز جیسے آئے فوراً آپ اپنے فزیشین کو ملے وہاں پہ جا کے. اور اس کے علاوہ بس میں یہ کہوں گا, میں سیاسی پارٹیوں کو اپیل کروں گا, لیڈرز کو اپیل کروں گا کہ یہ جو پولرائز سوسائٹی ہو گئی ہے اس کو ختم کریں, نفرت کی سیاست ختم کریں. پاکستان ہے تو آپ کی سیاست ہے, پاکستان یہ تو کچھ نہیں ہے. بہت ہی خوبصورت میسج ہے. سو پاکستان کی بقا کے لیے, پاکستان کی بقا کے لیے ٹالرنس ہونی چاہیے, سوسائٹی میں ٹالرنس ہونا چاہیے. بالکل آپ نے سیکھا. تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. محتاط رہنے کی, احتیاط کے ساتھ رہنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. 3 زندگیاں جو ہیں وہ آج اپڈیٹ کے مطابق, جیسے کہ عظمت ہمیں بتا رہے ہیں, ان کا خاتمہ ہوا کورونا کی وجہ سے. سو ہم لوگوں نے ایک عام تاثر کیا لے لیا کہ معمولی سا نزلہ زکام بخار ہے, لیکن آپ کو نہیں پتا بعد میں جا کے اس کے جو اثرات ہوتے ہیں مسلسل آپ کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو محفوظ رہیں, لیکن SOPs ضرور فالو کریں. بریک کے بعد آتے ہیں. ویلکم بیک. آج کی ہیلدی ٹپ کیا ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. جی آج وہ ہم کیونکہ آپ کو وہ چیزیں بتاتے ہیں جو کہ آپ کے گھر میں, آپ کے کچن میں موجود ہوتی ہیں, لیکن اس کے ملٹیپل فوائد کیا ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا ضروری ہوتے ہیں. سو کلونجی کے بارے میں آج ہم بات کرنے والے ہیں. کھانوں میں ذائقہ بڑھانے کے ساتھ ساتھ صحت کے لیے کتنی مؤثر ہے وہ آپ کو بتا دیتے ہیں. جی سب سے پہلے جی جلد اور بالوں کے لیے انتہائی مفید ہے. اگر آپ روزانہ کلونجی کا استعمال کر رہے ہیں تو آپ کی اسکن اور آپ کے بال اس سے بہت زیادہ اچھے رہیں گے. پھر جی آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ جی کلونجی کے دانے جو ہیں اگر آپ روزانہ اس کا استعمال کریں تو وہ لوگ جن کو ایشو رہتا ہے کہ ان کے چہرے پہ داغ, دھبے, چھائیاں اور دانے نکل آتے ہیں, ان کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہے. سیکنڈلی کلونجی کا تیل بال گرنے سے بچاؤ اور ان کی بہترین نشوونما کے لیے زبردست ہے. یعنی وہ لوگ جن کے بال بہت زیادہ گرتے ہیں یا پھر بال ڈرائی ہیں, بالوں سے ریلیٹڈ آپ کا جو بھی ایشو ہے, اگر آپ کلونجی کے تیل کا استعمال کریں گے تو یہ آپ کے لیے بہت زیادہ مؤثر ہو جائے گا. پھر حافظے کو تیز کرتی ہے. وہ لوگ جن کو بہت زیادہ ایشو رہتا ہے کہ وہ ان کو چیزیں بھول جاتی ہیں, اسٹوڈنٹس کے لیے اگر نہیں بھی ایشو ہے لیکن اگر اسٹوڈنٹس یہ چیز استعمال کریں تو ان کے لیے بہت زیادہ بہتر ہوگا, حافظہ بہتر رہے گا, یعنی وہ اپنا لیسن بہت جلدی یاد کر سکیں گے.
دل کے مریضوں کے لیے جی بہت زیادہ بہتر ہے. دل کے عارضے میں مبتلا جو افراد ہیں کلونجی کا استعمال کریں تو ان کی صحت بہتر رہ سکتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ جن لوگوں نے ویٹ ریڈیوس کرنا ہے, کیونکہ ہر بندہ چاہتا ہے ویٹ کم کرنا, سو ویٹ ریڈیوس اگر جن لوگوں نے کرنا ہے ان کے لیے بھی کلونجی کا استعمال بہت زیادہ مؤثر ہے. بلڈ پریشر کنٹرول کرنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ایک اور اس کا بڑا فائدہ ہے جی گردوں کے مرض میں, جو لوگ جن کو گردوں کا مرض لاحق ہے ان کے لیے بھی بہت زیادہ مؤثر ہے. سو ہر دوسرا بندہ شکایت یہ کرتا ہے سر درد رہتا ہے. روٹین میں اگر آپ کلونجی کا استعمال کریں گے تو آپ کے یہ ایشو بھی ختم ہو جائے گا. آپ اندازہ کیجئے کہ چھوٹے چھوٹے سی کلونجی کے دانے ہیں جن کے اندر اللہ تعالیٰ نے کتنی شفا رکھی ہے. آپ کلونجی کا استعمال کریں گے تو آپ کے لیے مفید ہوگا. سو اب ہم نے اپنا اگلا سیگمنٹ شامل کرنا ہے اور آپ کو بتانی ہے آج کی ہیلتھ ٹپ. رحمان ہمارے ساتھ ہے. جی رحمان بتائیے. السلام علیکم, میں ہوں رحمان عباس, فٹنس ایکسپرٹ. آپ کو فٹ کرنے کے لیے, اسٹرانگ کرنے کے لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. بہت زیادہ کھا لیا ہوگا, انفٹ کر لیا ہوگا, تو اس لیے ڈے بائی ڈے, ایوری ڈے ایک نئے ٹپ کے ساتھ, ایک نئی ٹریننگ کے ساتھ آپ کو فٹ کرنے کے لیے, اسٹرانگ کرنے کے لیے. کھایا بھی ہوگا, آئی نو, کچھ پتہ چلا ہے مجھے کہ تھوڑے تھوڑے ویٹ گین ہو گئے, تو چلے اس کو برن کرتے ہیں. آج کے ورک آؤٹ میں فنکشنل ٹریننگ ہے. ہم نے فنکشنل ٹریننگ کرنی. فنکشنل ٹریننگ مینس 1 سیٹ میں, ایک ریپ میں 2 مسلس کو ہٹ کرنا, 2 ڈفرینٹ اینگلس میں. تو چلے اسٹارٹ کرتے ہیں فٹ کرنے کے لیے, اسٹرانگ کرنے کے لیے. ٹائم ویسٹ نہ کریں, باتیں ساتھ ساتھ چلتی رہیں گی اور آپ کو موٹیویٹ بھی کرتا رہوں گا. مجھے ڈمبلس چاہیے اور یہ میرے پاس ہیں ڈمبلس. اب ڈمبلس کے ساتھ ٹریننگ کرنی ہے, لیکن سب سے پہلے وارم اپ. وارم اپ میں ود ڈمبلس 2 ایکسرسائزز بتاؤں گا. فرسٹ, بائسیپ فکسڈ اینڈ سائڈ موو. آپ فرنٹ سے سائڈ موو. 10 ریپس آپ نے کرنے ہیں. 3 4 5 6 7 8 9 10. سیکنڈ ایکسرسائز لیٹرل لگا لیں تاکہ شولڈر وارم اپ ہو جائے. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. کھایا میں نے بھی ہے, لیکن میں نے ورک آؤٹ کیا ہے, کیونکہ ویٹ میرا بھی بڑھتا ہے. آپ کا جو بڑھتا سو بڑھتا ہے, بڑھتا میرا بھی ہے, لیکن کیلوریز ساتھ ساتھ میں برن کرتا ہوں. فرسٹ ٹریننگ موومنٹ کرنی ہے, سلو موشن میں پہلے دکھاؤں گا. بائسیپ, دین ٹرن ڈاؤن جب جانا ہے, ٹرائسیپ ہیمر موو میں. سائڈ اینگل, بائسیپ, ناؤ ٹرن ڈمبلز ڈاؤن. فرنٹ, 1 turn 2 1 turn 2 1 turn 2 1 turn 2. ہم نے نارملی کیا ہوتا ہے کہ ایک مسل کو ہٹ کرتے ہیں, ہم نے 1 ریپ میں 2 مسلس کو ہٹ کرنا. فرسٹ بائسیپس ٹرن کرنے, دین ٹرائسیپس. اوکے اسٹارٹ کریں. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. پرفیکٹ. نارمل ویٹ میں آپ نے 10 ریپس لگانے, لیکن اس کو آپ انکریز کر سکتے ہیں. سیکنڈ ایکسرسائز, اوکے, موومنٹ. شولڈر پریس میں فرنٹ ڈمبل اسٹریٹ رکھیں فرنٹ شولڈر کے لیے, اور سیکنڈ مسل ہٹ ہوگا ہمارا بیک. ناؤ 1 turn up 1 turn up 1 turn up. سلو موشن میں سی سائڈ سے یوں گرپ کرنا ہے. اوکے, فرنٹ شولڈر ہو گیا. آپ جانا ہے جتنی رینج آپ کی بنتی ہے. اوکے, ناؤ فرنٹ 1 2 1 2 1 2 3 ریپس ہو چکے ہیں. وہ 1 2 ایسے میں بول رہا تھا, لیکن میرے 3 ریپس ہو چکے. اوکے, 4 5 6 7 8 9 10. یہ جب لگائیں گے نا پھر پتہ چلے گا 2 مسلس ہٹ ہونے ہیں 1 ریپ میں.
और ये परफेक्ट कम्बिनेशन है, इसको वंस अ वीक आप कर सकते हैं। 3 एक्सरसाइजेस की कम्बिनेशन मीन्स फर्स्ट एक्सरसाइज में 2 मसल्स, 1 एक्सरसाइज, सेकेंड ट्रेनिंग में 2 मसल, सेकेंड एक्सरसाइज, नाउ थर्ड एक्सरसाइज, चेस्ट अप, कोर टाइट। नॉर्मली आपने देखा होगा कि बहुत जगह सेम एक्सरसाइज चलती है, लेकिन परफेक्शन उसी वक्त होती है जब आपके मसल कंसंट्रेशन हो। मसल कंसंट्रेशन होगी तो तभी ये परफेक्ट लगी। चेस्ट अप, कोर टाइट, आर्म स्ट्रेट, शोल्डर अप, डाउन नहीं करने, अप करने। ये 3 पॉइंट्स आपने नोट करने, देन आपने ये लगाना है। अब आप हर जगह देखोगे स्क्रॉल डाउन करते, लेकिन परफेक्शन नॉर्मली कोई नहीं बताएगा। तो हम इस प्रोग्राम में आपको सिर्फ इसलिए बताते हैं कि परफेक्शन फर्स्ट प्रायोरिटी है, देन आपने ट्रेनिंग करनी है। ओके, स्टार्ट करें, चले। 1 स्लो डाउन, 2 स्लो डाउन, 3 4। अब मैंने चेस्ट अप रखी है, कोर टाइट है। रॉन्ग पोजीशन क्या है, लगाते जाते 1 2 3। आप सारे मसल्स को एंगेज कर रहे हो, तो इसका फायदा क्या है कि असल मसल तो हिट नहीं हो रहा। इसलिए परफेक्शन के लिए चेस्ट अप, कोर टाइट, स्टिफ, स्लो डाउन। 4 5 6 7 8 9 10। 3 सेट्स और 15 सेकेंड की ब्रेक। 3 सेट्स कॉम्बिनेशंस आपने करनी है, परफेक्ट फंक्शनल ट्रेनिंग। लास्ट ट्रेनिंग ब्रीदिंग वैक्यूम। ब्रीदिंग वैक्यूम स्टेमिना के लिए है। इसके लिए आर्म्स बैक, चेस्ट अप, कोर टाइट, ब्रीद इन, होल्ड। अब मैं कौन नोट करेगा, मैं ही करता हूँ। 10 सेकेंड है मिनिमम, वो आपने करना है। 15 सेकेंड, देन 20 सेकेंड आपने इंक्रीज करना है। तो इसमें आपने परफेक्शन ये करना है। अब ये देखें, मुझे लग रहा है कि मैंने बहुत सा वर्कआउट कर लिया, तो समझ ले कि कितना इफेक्टिव होगा। इसको आपने ट्राई करना है, मुझे बताना है लाजमी, और खाए पिए को बर्न भी करना है। हमें आपके फीडबैक की, आपकी दुआओं की बहुत ज़रूरत है। ये सारी टीम मिलके सिर्फ इसी काम के लिए कि आपकी सेहत के लिए ये सारी चीज़ें आपको बताई जाएं, आपको फिट रखा जाए, स्ट्रांग रखा जाए। आपने मुझे फीडबैक देना है। इंशाल्लाह नए प्रोग्राम के साथ दोबारा हाजिर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दें। आपके लाइफ कोच को दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। थैंक यू सो मच रहमान, आपने आज की टिप हमारे साथ शेयर की। हम प्रोग्राम का वक्त पहुंचा इख्तिताम को। इंशाल्लाह कल सेम टाइम पर मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।